बस रोजो खर्चावन वालों मन बस रोजो वर्तावन वालों मन रोजो मस्जिद आबाद करन क्या जी योत माल छुप तोड़ परवरदिगार सिंह दरबार परवरदिगार असली मौजूद रब सिंह दरबार छुप बकायात यो बकार परवरदिगार सिंह दरबार यो बकार कब्र अंदर दियो यो बकार दर खिदमत मोहम्मद रसूलुल्लाह उलमाए किराम जी फरमावन परवरदिगार दी थी वारा इनामत रबन दी वारा दौलत तिम दौलत दी दिस नहीं ये माल की रंग दी छी तिम दौलत दी दिस नहीं ये औलाद की रंग छी तिम दौलत दी दिस नहीं ये परवरदिगार सवाब की रंग परवरदिगार अता करी बल बहुत जोरो क्या फरमावे तुमने म्यानी जवान म्यानी बुजुर्गा त्रे चीज जो दुनिया संदर पानुन त्रे चीज जो दुनिया में पानुन मां बाप में पानी ते बड़ी दुनिया में तुम त्रे चीज पन इंसान तुम गन्नती संज पानुन सुलुक में पानुन युस योड मजबूती यह संज पानुन युस पानस मजी युस में अलमारन मजी युस में ब्रोड के पानस मजी गिलास मजी प्यालस मजी सु समझी जिन पानुन के उसको अपना मत समझ लेना सुना चीन पानुन के पानुन ची तो गुजा युस योड मजबूती सुई समझी जे पानुन युस में वाला मौजूद जो तुम युस में ब्रोड के पानस मजी ची प्यालस मजी गिलास मजी उसको अपना मत समझ लेना ये इंसान ढल गसन ये इंसान उम्र गसन दबन उच्च म्योनी युच्च म्योनी फलानी गाड़ी म्योनी फिस्तनी बंगले म्योनी फलानी जो मकान उच्च मकान ये चुमगातान उति म्योनी ये म्योनी कर ये दुनिया इंतकाल दी करन मगर ताईदारन तो बड़े बतायत दबने ओ बंदे खुदा अगर दुनिया में कामयाब होना है बस समझिए पनिन ते चीज पनिन महबूबा कुछ दबन आक्सो लुकम युस योड मन होसई ये समझिए पानुन सु समझिए पानुन महबूबा फरमो दोइम चीज दम युस लिबास लगे दासी हुजूरों क्या फरमो दईम बसी कर बारस दे पर कर पन मकसद उसका दईम क्या फरमो हुजूर अलैहि सलाम तो मुसलिबास समझिल पानुन युस लिबास से तनासी युस लिबास अलमारन मत युस तस्री अलग और लिबास अलग जमीन अस पर अलग बागल मत अलग क्रिकेट की खतरा अलग बाकी सैर तफरीक खतरा अलग उसको अपना मत समझ लेना समझी जो सुई लिबास पानुन युस जेब तनासी युस वल्लाह के दासी यह समझी जी पानुन ये म्योनी करे जिनके वाली ये दुनिया मलबात ये इमाल जमा करने मलबात रोज अब सिवत मन खर्चावन क्या जो जोर फरमाया सखी करीब मिन अल्लाह व बईदो मिन अन्नार तुमरा ये सकावत खर्चावन होल करीब असल के मिस जाते पाकी हजरती अल्लाह बईदो मिन अन्नार ऐसा जो जहन्नम से दूर करन जाते पाकी हजरती अल्लाह व करीबुन मिनल जन्नह ऐसा जो जन्नत नजदीक करन जाते पाकी हजरती अल्लाह या जो मुस्तजाब दावार बरन ऐसा चुनिरा चुन अतस वनासन इंतजार इना सबनासन इंतजार आज दिल में चेहरा दियो गजल खुदाया मगस फलानी चीज फिसानी चीज आज दिल में चेहरा दियो गजल तुमन परवरदिगार चौनन अर्जियन दस्तखत करे तुमन अल बखील बैदो मिन अल्लाह तुमन युसी बखुल पगल दुनिया में बखुल करन वाला बनो युसी कंट्रोल बनो युस खर्चावन वाला बनो युस मस्जिद आबाद करन वाला बनो दारुल उलूम माल दिन वाला बनो दरसगाह माल दिन वाला बनो गरीबन मदद करन वाला बनो यतीमन मदद करन वाला बनो तन नवलन वाला बनो ये बनो कंजूस रोज माल जमा करन मन हुजूर फरमावन युचो दूर आसन जाते पाकी हजरती अल्लाह व करीबुन मिन अन्नार बेचो आसनी जहन्नम करीब व बईदुन मिन अल जन्नह बेचो जन्नत से दूर कर जाते पाकी हजरती अल्लाह हो ये नाचो मुस्तजाब दावत आसन या जो पन जबान दी फाटनावन ये जो पन हाथ दराज कर पनुन अति थकरावन मगर एमसिनिम कलाम चुन पोजर जाते पाकी हजरती अल्लाह वन क्या फरमोई ताईदारो तुमने त्रे चीज
سمجھی اک سمجھی پنن لقمہ یس بون کن ہوتی بی سمجھی پنن لباس یس زیب دناشی تریم کیا فرموئی محبوب تمہیں تریم سمجھی جی اعمال صالحات رت رت عمل سمجھی جی پنن اے یس مسجد آباد کرن وول بنو مسجد رپی دن وول بنو مسجد 100 رپی دن وول بنو تمہیں 100 رپی دن یہ سمجھی جی پنن یہ مجھے اپنا ہے باقی یہ کرک نہ بدکاری شراب چک بدکر شراب چک زنا کرک بدکرداری کرک یہ نہ سمجھی جل پنن کے یا چو انسانس خسارس کنی نیوان ونما گس مسلمانن پہ نماز پڑھنے ضرورت تلا روجو مسجد آباد کرن اتمائی پلوامی کو آباد کرن انہی بڑی ذمہ داری کیویں سے آباد کرنی گوڑنیتی چھنا یم کسی کام کی باشندہ سی ذمہ داری یم کسی کام کی جوان ذمہ داری یہ دیمی جوانس کری مکان بناؤں امس مکان پرابلم گسن یا 2 لچھ خرچاون 3 لچھ خرچاون 40 کروڑ تلاگر مسجد کہن پرواہ نہ کہن تی تکلیف نہ مس لگن کہن تی پریشانی نیون مگر ونی لکس گام چھ مسجد تعمیر کرن اتے 2 لچھ لگن 3 لگن 40 لچھ لگن یہ کاج دشوار گسن یہ تز مالس تیار کرنس تلسا کچھ تیمز ونتیت عاشقہ اور یس تھود وت دبی باس چھ پوس ساس پنجتنی پاکنی ناو دل خاطر تیار السا کچھ یس گوڑنیت دبی پنجتنی پاک امام حسن چھناز دی دو امام حسین امام حسن امام حسین فاطمہ علی المرتضی بے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ یسن دمر پنجتنی پاکنی ناو تھی واس مین پونس ساس میں تھی نے 2 ساس کے حالانکہ صدر صاحب لیکسا علی محمد میر 5 ساس رکھ پروردگار العالمین کرنے چھتے گڑھا با پروردگار العالمین دینس جاد ورتانو خرچانو توفیق بیٹی کو شتائی مجھس 5 ساس رپی پنجتنی پاکنی ناو دن خطر تیار پنجتنی پاک مبارک احمد ٹھوکر صاحب 5 ساس رپی بیت تو ہند اسم شریف مختار احمد ڈار سے 5 ساس رپی جوانو چھس عرض کر تو تی ونیو کی تو چھو قومی ایسی سرما تو ہی رو جو یہ پاک تل کیا روت تو کون جوان انہی ضرورت جوان وچھو تو جوان انہی ضرورت بے کچھ یہ اصل 5 ساس رپی دی پنجتنی پاکن ہی ناو امام حسین تارس انشاءاللہ تاج محمد قاسم شاہ یمشی میر بائی جسمیت ایتی قدیم اللہ تعالیٰ تھینک سلامت بھی تھینک محنت کریں قبول 5 ساس رپی امتی دیوان